नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IND टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात। खालिक कायनात ने हजरत इंसान को खल्क करने के बाद इसे अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा इनायत फरमाया और अपने चहीते बंदों को दुनिया में अपना पैगंबर बनाकर अपनी इबादत करने का सलीका लोगों को सिखाया। लिहाजा फी ज़माना अम्बिया अलैहिस्सलाम की बुअसत होती गई, जिनका एक ही मकसद था कि वो खल्क को अपने मालिक से जोड़े। जैसे जैसे ज़माना गुजरता गया, रहबरी का काम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के मुंतखब बंदों के सुपुर्द कर दिया गया, जिन्हें हम औलिया के नाम से जानते हैं। ये तसलसल चलता रहा है और शायद रहती दुनिया तक चलता ही रहेगा। बुजुर्गान दीन ने मजहब इस्लाम का काम संभाल कर दुनिया पर रोशन किया कि दीन इस्लाम एक जिंदा मजहब है, इसका पैरो मरता नहीं बल्कि इधर से उधर मुंतकिल हो जाता है। लिहाजा ऐसे बुजुर्गान दीन के आस्थाने न सिर्फ रोशन हुए बल्कि दुआओं की कबूलियत के अहम मराकज़ बन गए। शहर हैदराबाद में ऐसे बुजुर्गों के सैकड़ों आस्थाने मौजूद हैं जहां पर सालाना फातिह ख्वानी की जाती है। इन्हीं में से एक जय्यद बुजुर्ग हैं सुल्तानुल आरिफीन शेखुश्शयूख हजरत ख्वाजा सैयद नूर अकबर अली शाह चिश्ती करनी गरीब आलम चिश्ती वल खादरी उम्मी कामिल फ़कीर खुदस रहुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी बारगाह हैदराबाद के पुराने शहर सुल्तान शाही में वाक़ है। हाल ही में हजरत क़िबला रहमतुल्लाह अलैह का 189वां उर्स शरीफ बहुत ही तक़द्दुस और एहतराम के साथ मनाया गया। दो दिनों के तकारीब उर्स शरीफ की निगरानी हजरत ममदूह रहमतुल्लाह अलैह के नवासे नबीसा व जानशीन हजरत ख्वाजा मोहम्मद नूरुल अब्सार अली शाह चिश्ती अल कादरी नक्शबंदी सहरवर्दी अल मारूफ शाह बाबा ने फरमाई। शहर के मज़ाफ़ात में वाक़ शास्त्रीपुरम कॉलोनी की मस्जिद सालिहा बैतुल मुक़द्दस दारुल उलूम गौस आज़म रहमतुल्लाह अलैह से बाद इख्तिताम ख्वाजा ख्वाजागान चिश्त और महफिल समा जुलूस संदल मुबारक बरामद हुआ और रात देर गए हजरत शाह बाबा ने संदल माली के फ़राइज़ अंजाम दिए। मुआविनत में शामिल थे हजरत क़िबला के बरादरान मोहम्मद साबिर खादरी, मोहम्मद बशीर खादरी और फर्जंदान ताहिर शाह, वसीम शाह, दिलशाद शाह और नौशाद शाह। हजरत ममदूह रहमतुल्लाह अलैह के मोतक़िदीन ने, जिनमें शामिल हैं मोहम्मद इस्माइल खादरी, मोहम्मद हाजरी खादरी, मोहम्मद मसीह खादरी, मुंशी खालू, नईम खादरी, कलीम खादरी वगैरह ने मेहमान नवाजी की एक मिसाल कायम करते हुए आस्थाने में खव्वाली का एहतमाम किया। जानशीन हजरत क़िबला रहमतुल्लाह अलैह हजरत शाह बाबा ने बारगाह की तारीख पर रोशनी डाली। सैयद नूर अकबर शाह ख्वाजा हुसैनी खादरी चिश्ती खिदनी गरीब आलम का खरन से आए थे, मेरे खरन से आए थे। खरन से आने के बाद बैठने के बाद वतन सा क़िबला जो है ना, यहाँ से अजमेर गए, जाके 11 साल पानी पिलाए पहुँचा हमारे, मेरे पीर बताओ बोल के
تو پھر پلٹ کے یہاں پر آ کے یہاں سلطان شاہی آئے، 3 دن بٹھا کے خلافت دیے وطن سا، ایک ہی خلیفہ نانا کے وطن سا قبلہ، وطن سا قبلہ کے بہت بریدہ ہیں، خلیفہ ہے، بہت ہے، ان کے دیوان ہے۔ میرے نانا امی تھے، کامل فقیر تھے، قرن سے آئے تھے، سلطان شاہی میں ان کا مقام ہے، وطن سا قبلہ کے پیر و مرشد ہے۔ یہ اٹھتے شریف 180 سالہ اٹھتی صحیح ہے۔ تعلیمات کیا امید تھے انہوں، تعلیمات یہ کہ کامل فقیر تھے، انہوں درس کرتے تھے تو تعلیمات آتے تھے نقاب ڈال کے سننے کے لیے۔ وطن سا قبلہ کے پیر ہے انہوں، سید نور اکبر شاہ خواجہ حسینی۔ ان 2 روزہ مبارک تقاریب عرس شریف میں شمع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے کثیر پروانوں کے ساتھ ساتھ بے شمار مریدین متقدین بلا لحاظ مذہب و ملت کئی اضلاعوں اور بیرون ملک سے اولیاء اللہ کے چاہنے والوں کی کثیر تعداد نے شرف شرکت حاصل کی، جن میں پیش رہے شاستری پورم کے مجلس اتحاد المسلمین کے کارپوریٹر محمد مصباح الدین، راجندر نگر کے سینئر مجلسی لیڈر مرزا رحمت بیگ، ان کے علاوہ وقار احمد خان، کاشف بابا، شکیل بابا سہروردی، محمد الیاس قادری، کنڈا پور کے شیخ رفیق پٹیل قادری وغیرہ۔ مشائخین میں شامل تھے چشتی چمن کے متولی مولانا آل محمد پیر چشتی ثانی سید محمد ولی اللہ حسینی، ہمنامات کی بارگاہ حضرت شیخ محمد مستان علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے سجادے حضرت محمد عبد الغنی شاہ قادری، تحریک اصلاح عقائد کے حافظ محمد ظہیر قادری ابوالعلائی، اور بیرون ملک جدہ کے صوفیہ اکرام کو چاہنے والے الحاج جیلانی عاشق قادری المعروف جیلانی بابا کے خاص مرید محمد فہیم قادری اور ان کے سارے مریدین ساتھی، اور ساتھ میں لندن سے بھی ڈاکٹر معین قادری نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ عرس شریف میں شرکت کی۔ ان کے ساتھ ساتھ بہت سارے عقیدت مندوں نے بھی حضرت ممدوح رحمۃ اللہ علیہ کے عرس شریف میں شریک ہو کر گل ہائے عقیدت پیش کیے۔ حضرت خواجہ سید نور اکبر علی شاہ چشتی قرنی رحمۃ اللہ علیہ کے واحد مرید و خلیفہ حضرت وطن رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے پیر کی شان میں ایک ربائی پیش کی کہ نام ہے بندوں میں جو اکبر علی، حشر کا سودا ہوا کرتا ہے یہاں، ہے نشان حق مگر آثار شیخ، اے وطن سرگرم ہے بازار شیخ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔